अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तबलीगी जमात की कारगुजारियों के हवाले से जो हमारा पुराना सिलसिला चल रहा था वो इंशाअल्लाह अब दोबारा बहाल करते हैं। उससे पहले अल्हम्दुलिल्लाह ये बताता चलूँ कि सालाना चिल्ला अल्हम्दुलिल्लाह लग चुका है और कराची में हमारी तश्कील थी लांडी में। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मेहनत की है, खूब दावत चलाई, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों से मुलाकात हुई। तो कराची इज्तिमा के हवाले से भी थोड़ी सी अपडेट आपके सामने रख देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह कराची इज्तिमा बहुत बड़ा मजमा जमा था, वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग थे वहाँ पर, और वहाँ पर रायवंड के बुज़ुर्ग आए हुए थे, तशरीफ़ लाए थे और बयानात किए उन्होंने, बड़े पुरजोश बयानात किए, लोगों के ईमान को ताज़ा किया। खुसूसन मौलाना इबादुल्लाह साहब, मौलाना ज़ियाउल हक़ साहब और मौलाना अहमद पटला साहब के बयानात ने लोगों के दिलों में दीन की कदर को पैदा किया, उलमाए कराम की कदर को पैदा किया, इस काम की मेहनत की आज़मत को पैदा किया और मकामी काम पर बहुत ज़ोर दिए कराची इज्तिमा के दौरान कि भाई हम खुद मुसलमान जब सुधर जाएंगे तो पूरी दुनिया का गैर हमारे सामने कुछ भी नहीं है। और अपनी सहाबा की, अपने आबा व अजदाद की तारीख़ें उन्होंने दोहराई है वहाँ पर। तो काफ़ी लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह उनमें गए होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह जो साथी नहीं गए तो उनके लिए हमने ये सहूलत की कि वहाँ के जितने भी बयानात थे वो हमने सारे रिकॉर्ड किए, सिवाय एक दो बयान के, वो सारे रिकॉर्ड करके हमने अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इसी यूट्यूब चैनल मौलाना सलमान महसूद पर अपलोड भी कर दिए हैं। आप वहाँ पर सारे बयानात सुन सकते हैं। अब एक मुख्तसर सी कारगुजारी है मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के 5 कारगुजारियाँ हैं, बहुत मुख्तसर हैं, आपके सामने रख देते हैं ताकि इंशाअल्लाह इस काम की हकीकत हमारे सामने आ जाए। वो आपको पढ़कर सुना देते हैं कि किताब में मुझे मिले थे, तो सोचा कि इंशाअल्लाह आपके सामने भी इसको शेयर कर दें। बानी तबलीगी जमात हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह की 5 कारगुजारियाँ। नंबर 1, एक सफ़र में एक साहिब जो ज़ी-इल्म भी थे यानी आलिम थे, रास्ते भर बेउनवानियाँ करते रहे और मौलाना बड़े ज़ब्त तहम्मुल से देखते और सुनते रहे। आखिर में फरमाया कि तुम समझते हो कि मेरा गुस्सा इतना बेकीमत है कि तुम पर गुस्सा करूं, मैं हरगिज़ गुस्सा नहीं करूंगा। इससे यह हमें समझ आता है कि इस काम में जो भी हमें तकलीफ़ पहुंचाए, जो भी हमें तंग करना चाहे, तो हमारे बड़े ये हुक्म हमें नहीं देते कि हम उसके सामने गुस्सा करें, उनको जवाब दही दें। हमें चुप रहने का हुक्म दिया है। एक छोटी सी कारगुजारी थी। दूसरी कारगुजारी ये है, गलाउटी तबलीगी जमात गई हुई थी, एक जगह का नाम है। मौलाना मस्जिद में थे, जमात गश्त करके वापस हुई तो अपने साथ एक नौजवान को लाई। मौलाना मस्जिद से निकल रहे थे, जमात के लोगों ने कहा, हज़रत यह शख्स एक वक्त भी नमाज नहीं पढ़ता, और इसके तमस्खुर और इस्तिहज़ा की शिकायत की। वो मौलाना को देखकर बजाय एहतराम से ज़ोर से हंसा। मौलाना ने उसकी तोड़ी पर हाथ रखकर फरमाया, अल्लाह तुझे हंसाता रहे, और बड़ी सादगी से नमाज की नसीहत की। उसने फ़ौरन इकरार कर लिया और लोग इसे मस्जिद में ले आए। ये है अखलाक कि जो आपका मजाक उड़ाए। आप मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह इतने खुशउस्लूबी के साथ उनसे मिले और उनकी बरकत क्या हुई, फ़ौरन मस्जिद में भी लोगों के साथ नकद तशरीफ़ ले आए और नमाज भी अदा की। नंबर 3 कारगुजारी, एक मरतबा दौरान तबलीग आपने एक शख्स पर हाथ रख दिया। वो आग बगोला हो गया और कहने लगा, अगर अब के तुमने हाथ लगाया तो मैं मुठ मारूंगा। आपने फ़ौरन उसके पाँव पकड़ लिया और फरमाया कि पाँव को तो नहीं कहा था। उसका गुस्सा काफूर हो गया और फ़ौरन नरम पड़ गया। ये अखलाक की आला सिफत है। नंबर 4, एक सफ़र में बैलगाड़ी की सवारी थी, लारी अड्डे पर पहुंचना था। लारी के छूटने का वक़्त करीब था और लोग रोकने के लिए गए हुए थे। गाड़ी बांध से हर चंद कहा गया कि तेज़ चला, मोटर छूट जाएगी, मगर बार बार के तकाज़ों और मिन्नत पर भी उसने बैल नहीं हाँके और बड़ी मुस्तकिल मिजाजी के साथ आहिस्ता रफ्तार से चलता रहा, यहाँ तक कि लारी छूट गई। बाज़ रफ़क़ाए सफ़र ने गाड़ी बान को सख्त ज़बर तौबीख़ की और बाज़ ने फ़र्त गज़ब में खिलाफ आदत सख्त सुस्त कहा। मौलाना ने सिर्फ इतना फरमाया, भाई अगर तू इन साहिबों की बात मान लेता तो तेरा क्या नुकसान होता। ये हमारे तबलीगी जमात के जितने भी तबलीग में चलने वाले लोग हैं, ये उनके लिए बहुत बड़े नमूने हैं। बानी तबलीगी जमात हज़रत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के ये वाक़यात सुनना ये इसीलिए है कि हम भी वही अखलाक, वही आदत अपनाएं जो हमारे बड़ों के अंदर थे।
ایک اور آخری کارگزاری ہے۔ ایک مرتبہ ایک صاحب جو کسی ملازمت کے سلسلے میں کسی مسلمان آفیسر بالا کے زخم خوردہ اور بے روزگاری سے اتنے دل شکستہ تھے کہ دماغی توازن کھو چکے تھے، مولانا کی خدمت میں آئے اور اس آشفتہ خاطری میں ایسی ناہموار اور گستاخانہ باتیں کرتے رہے جن کو کوئی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا۔ مولانا نے فرمایا یہ اس وقت معذور ہے، ایسے وقت دعا اور وظیفہ بتلانا بھی مفید نہیں۔ آپ نے ان سے کہا کہ چند دن قیام کیجئے اور مطمئن ہو کر رہیے۔ چنانچہ وہ رہے۔ مولانا نے بڑی خاطر اور دل جوئی کی اور ایک ہی دن میں ان کی یہ کیفیت جاتی رہی۔ مولانا کبھی کبھی اپنے کام کے سلسلے میں ان لوگوں پر جن کے خلوص اور تعلق پر اعتماد ہوتا تھا سخت غصہ ہوتے تھے۔ ان لوگوں کو زار و کتار روتے ہوئے دیکھا گیا مگر ان کے تعلق میں اور اضافہ ہو گیا۔ مولانا فرماتے ہیں میں نے اپنے اللہ سے دعا کی کہ میں جس پر غصہ کروں اس کے حق میں میرا غصہ باعث رحمت ہو۔ یہ 5 کارگزاریاں جو آپ کو پڑھ کر سنائی ہیں یہ سب کے سب اسی طرح تھی کہ تبلیغی جماعت میں نکل کر اور خصوصاً ہم گھروں کے اندر بھی عام ماحول کے اندر رہ کر رشتہ داروں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، سب کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئیں۔ ہمارے 6 نمبروں میں جو ہے 4 نمبر پر ہے اکرام مسلم، مسلمان کی عزت، مسلمان کا اکرام، یہ ہم سب کے اوپر لازم ہے۔ بڑا ہے تو اس کے عزت کریں، قدر کریں، چھوٹا ہے تو اس کا شفقت کریں اور علماء دین کی قدر کریں۔ جیسے کہ حدیث شریف میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہیں کرتا، ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کرتا اور ہمارے علماء دین کی قدر نہیں کرتا وہ میری امت میں سے نہیں، فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو اسی لیے اپنے اخلاق کو سدھاریں۔ مولانا طارق جمیل صاحب بیانات میں فرماتے رہتے ہیں کہ بھئی نماز کا راستہ ہے، روزے کا راستہ ہے، حج زکوٰۃ کا راستہ ہے، ان کے اوپر بہت رش ہے، بہت زیادہ لوگ ہیں، لیکن یہ جو اخلاق کا راستہ ہے یہ بالکل ویران پڑا ہوا ہے۔ اگر کوئی چلنا چاہے تو فل سپیڈ کے رفتار سے اس پر چل سکتا ہے۔ اسی لیے ہم کوشش کریں اپنے اخلاق کو سدھاریں۔ اس وقت جو معاشرہ بگڑا ہوا ہے یہ ہمارے بد اخلاقی کی وجہ سے بگڑا ہوا ہے۔ ہمارے اخلاق اس قدر گر چکے ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ بات کرتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا۔ کوئی ہمیں ایک بات کا غصہ کرتا ہے ہم 3 مرتبہ اس کو گالی دے دیتے ہیں، کوئی ہمیں ایک تھپڑ مارتا ہے ہم 5-6 تھپڑ اس کو لگا دیتے ہیں۔ تو ہمارے اخلاق اس قدر گر چکے۔ دین کی خاطر اور اللہ اور اس کے رسول کی خاطر سب چیزوں کو برداشت کرنا، تو انشاءاللہ العزیز اس کے ذریعے پھر ہمارے اندر دین آئے گا، دین کی محنت کا جذبہ ہمارے دلوں کے اندر آئے گا۔ تو اس کے لیے انشاءاللہ یہ کارگزاری تھی۔ انشاءاللہ مزید بھی کارگزاریوں کا سلسلہ جو چل رہا تھا اس کو بھی انشاءاللہ دوبارہ بحال کیا جائے گا۔ کارگزاریاں جو ہوں گی انشاءاللہ تبلیغی جماعت کی وہ بھی آپ کو سنائی جائیں گی، اور تبلیغی جماعت کے جو اکابرین ہیں ان کے بیانات بھی انشاءاللہ اسی چینل کے اوپر اپلوڈ کیے جائیں گے۔ جیسے اجتماعات ہوتے ہیں، علاقائی اجتماع، رائے کا اجتماع اور جوڑ ہوتے ہیں، شب جمعہ کے بیانات ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ سب کے سب اسی چینل کے اوپر اپلوڈ کیے جائیں گے۔ تو آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ان کو اپنے تمام ان احباب کے پاس شیئر کیا کریں جو تبلیغی جماعت سے محبت رکھتے ہیں، تبلیغی جماعت میں چلتے ہیں، اور ان کے پاس بھی جو تبلیغی جماعت سے دور رہتے ہیں، تاکہ وہ یہ کارگزاریاں سن کے، یہ بیانات سن کر ان کا بھی دل نرم ہو جائے اور اس کام کی، اس محنت کی طرف آ جائیں جس محنت کو صحابہ کرام نے پوری دنیا کے اندر کیا۔ ہر صحابی پوری دنیا کے اندر، دنیا کے کونے کونے تک گئے، لوگوں کو دین کی دعوت دیتے رہے۔ وہی کام، وہی محنت، وہی جدوجہد ہم اپنی زندگی کے اندر لے کر آئیں۔ پھر وہ صحابہ کے ساتھ جو مدد تھی وہ مدد ہمارے ساتھ بھی ہوں گی، وہی وعدے آج بھی ہیں جو صحابہ کے ساتھ تھے۔ پھر یہ کیسر و کسرا کے کنگن جب ان کے ہاتھ میں آئے تو ان کے سامنے سب چیزیں واضح ہو گئی۔ اسی طرح ہم یہ نہ سمجھے کہ ہم تو مسلمان کم ہیں یا کمزور، کچھ بھی نہیں۔ جب اللہ جس کے ساتھ ہے وہ سب سے طاقتور ہے۔ آج ہمارے سے اللہ کی مدد اٹھ چکی ہے۔ صحابہ کرام کے ساتھ اللہ کی مدد براہ راست ہوا کرتی تھی، اسی لیے اللہ جل شان ان کو ہر میدان میں فتح دے دیتے ہیں۔ آج ہم سے اللہ کی جو مدد ہے وہ اٹھ چکی ہے، اسی لیے صحابہ کرام کی زندگی کو اپنانا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے جو ہیں بتلائے ہوئے طریقے ان کے اوپر چلنا، اس کو ہم ذمہ داری سمجھیں۔ تو اسی لیے انشاءاللہ امید ہے یہ کارگزاریاں آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ مزید بھی انشاءاللہ کارگزاریاں اس پر چینل پر اپلوڈ کر دی جائے گی۔ اب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔